बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, पीपीएससी एफपीएससी की जो तमाम न्यूज़ अपडेट्स हैं आज की बताते हैं, और ख़ास तौर पर कैनाल पटवारी के ऊपर हम बात करेंगे कि कैनाल पटवारी के ऊपर जो है इंटरव्यू कब स्टार्ट होंगे, क्या करना चाहिए, आपको डॉक्यूमेंट कैसे सेंड करने हैं, और ये जो लोग फेल हो गए हैं इनका क्या इशू है, इसके ऊपर बात करें। इस वीडियो को लाइक कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे व्हाट्सएप चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए नीचे जनाब डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप उसको ज्वाइन कर लो, ठीक है। अच्छा जनाब, वीडियो को बराबर डिटेल से सुना करें तो आपके सारे पॉइंट क्लियर हो जाएंगे और आपको व्हाट्सएप के ऊपर या दोबारा रब्ता करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। जी जनाब, कैनाल पटवारी का पीपीएससी ने ये कहा कि जनाब डॉक्यूमेंट जो है तमाम स्टूडेंट जो है डॉक्यूमेंट भेजें। तो डॉक्यूमेंट भेजने के लिए सिर्फ वो स्टूडेंट डॉक्यूमेंट भेजेंगे जिनका नाम रिटन टेस्ट के अंदर क्लियर हो गया। एक तो उनको मैंने कहा था कि आप ये वर्डिंग चेंज करें, आपने कहा जी ऑल स्टूडेंट हु क्लियर द रिटन टेस्ट, इसमें उन्होंने अब वर्डिंग शायद चेंज कर ली होगी। टाइपिंग ये देखें, ऑल कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड इन टाइपिंग टेस्ट, अब यहाँ पे उन्होंने चेंज कर दी ना, ठीक हो गया। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बता दूँ कि ये जो डॉक्यूमेंट आपने भेजने हैं ये 3 साल से पहले, यानी आप कल परसों तक कुरियर करवा दें। आपने क्या क्या भेजना है वो तरीका मैं बता देता हूँ, और मैं आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में कवर लेटर जो उन्होंने लिखा है वो भी आपको भेजता हूँ कि आपने क्या भेजना है। देखें जी, आपने ये एक एप्लीकेशन है पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, यहाँ पे डेट डालेंगे 2 सेक्रेटरी पीपीएससी लाहौर। सब्जेक्ट है सबमिशन ऑफ डॉक्यूमेंट फॉर कैनाल पटवारी इंटरव्यू। रेस्पेक्टेड सर, प्लीज़ फाइंड इनक्लोज हेयर विद द डॉक्यूमेंट ऑफ द कैनाल पटवारी इंटरव्यू डिटेल एज अंडर। भाई आपने इस कवर लेटर, ये इसको कवर लेटर कहते हैं, कवर लेटर के साथ आपने क्या चीज़ अटैच की है? नंबर फर्स्ट, मैट्रिक रिजल्ट की फ़ोटो कापी, एफ एफ एस सी आई सी एस की फ़ोटो कापी, डोमिसल की फ़ोटो कापी, सी एन एस सी की फ़ोटो कापी, डिप्लोमा सर्टिफिकेट की फ़ोटो कापी, और हार्ड कापी ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भाई क्या चीज़ है? ये एक आपके सामने नई चीज़ आ जाएगी। और उसके बाद आपने इस फार्म को इसको प्रिंट करके यहाँ पे अपना नेम, सेल नंबर, सी एन एस नंबर साइन कर देने हैं, और ये सबसे ऊपर रखने हैं। उसके बाद देखें जी, ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये क्या चीज़ है? आपने क्या करना है, पीपीएससी की वेबसाइट पे यहाँ क्या लिखा है, प्रिंट एप्लीकेशन। प्रिंट एप्लीकेशन में ये देखिएगा, यहाँ पे आप अपना सीएनएससी नंबर डालेंगे, यहाँ पे आप एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, यहाँ टोकन नंबर डालेंगे। तो अगर आपके पास एप्लीकेशन या टोकन नंबर कोई भी चीज़ भूल जाते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा आपको पीपीएससी का मैसेज खड़ा होगा, या आपने जब अप्लाई किया तो आपके ईमेल आईडी के ऊपर भी ये एप्लीकेशन और टोकन नंबर वहाँ मौजूद होंगे। तो आप इसके ऊपर यहाँ से इसको प्रिंट करेंगे और आपने इसको भेज देना है। अब आते हैं इसके ऊपर कि जनाब जिस लोगों की टाइपिंग जो स्पीड थी 40 वर्ड पर मिनट या 43 या 44 वाले भी कुछ स्टूडेंट आ रहे हैं, उनको क्यों फेल कर दिया गया है? इसके ऊपर पीपीएससी से मैंने जनाब 3-4 बार आज कॉल की, उनको काफ़ी लोगों से बात करने की कोशिश की, उनको खुद को भी नहीं पता। सीधी सी बात, जो बात मैं बताऊँ, उनको खुद को भी नहीं पता कि ये जनाब क्या है, ठीक है। तो बहरहाल वो कहते हैं जी सर ये सीक्रेट है तो हम नहीं बता सकते। मैं कहा ये क्या बात हुई, आप एक बंदे को फेल कर रहे हैं उसको बताओ, सीक्रेट कैसे हो सकती है आपकी बात? आपने कहा कि जनाब आपने ऐड के अंदर लिखा है कि आपकी टाइपिंग की स्पीड जो है 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। बंदे ने निकाल लिए, फिर आपने क्यों फेल किया उसको? आपने क्या लिखा था कि प्रोफिशिएंसी आपकी इतनी होनी चाहिए, एक्यूरेसी इतनी होनी चाहिए, आपकी जो है ये सारी चीज़ें क्या लिखी थी आपने सिर्फ नेट स्पीड मांगी थी ना, वो बंदे ने निकाल ली, बात खत्म। खैर, आपने इसके लिए क्या करना है, आपने अर्जेंटली जनाब क्या करना है कि पीपीएससी की वेबसाइट पे एक सेक्रेटरी पीपीएससी के नाम एप्लीकेशन लिखें, और उसको कहें कि मेरी टाइपिंग की जो रफ्तार आई थी, टाइपिंग के दौरान मेरी इतनी आई थी, अब मेरा नाम क्यों नहीं आया? तो आपको 10 दिन के अंदर आपके ईमेल आईडी के ऊपर आपको वो रिप्लाई आएगा, ठीक है। उसके अंदर क्या लिखें, अपना नेम लिखें, अपने सीएनएससी नंबर, अपनी एप्लीकेशन नंबर, पोस्ट का नेम, केस नंबर, ये सारे लिख दें, और उसके बाद जनाब आप भेज देंगे। अच्छा जी, कवर लेटर में एक बात और भी याद रखिएगा कि ये जो यहाँ पे आपने लिखा है ना सीएनएससी नंबर, यहाँ पे एक चीज़ और भी ऐड कर लेंगे, यहाँ पे आपने लिखना है केस नंबर। ये चीज़ भी आपको मैं बता दूं क्योंकि ये बहुत अहम है। जैसे आपके सामने ये जो है ये 16G23, इसको मैं कॉपी करके यहाँ लिख देता हूँ। तो ये अब आपने, ये भी हमारे पास एक किस्म का आ गया, ये भी आपने साथ बताया, ठीक है। तो 16G23। इसके बाद देखें जी, हमारे सामने बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो स्टूडेंट को नहीं पता, और हमारी कोशिश होती है कि उनको हम फ्री ऑफ कॉस्ट बताएं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उनको बताते रहते हैं। ठीक हो गया। ये कवर लेटर जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप ग्रुप में मौजूद है, आप ले सकते हैं ताकि आपके लिए आसानी हो। अच्छा जी, इसके बाद पीपीएससी का मैं आपको एक और बात बता दूं, अगर आप इंटरव्यू में चाहते हैं कि आपका नाम आ जाए
اور آپ کے انہوں نے ڈاکومنٹ کی سکروٹنی کرنی ہے، ڈپلومہ دیکھنا ہے۔ اب ایک بہت اہم بات کیا ہے کہ جناب اگر آپ کا ڈپلومہ ہے، آپ نے لکھ لیا فار ایگزامپل آپ نے ایک کالج کا نام لکھ دیا قائد اعظم کالج اور رزلٹ ڈکلیئر ڈیٹ بھی لکھ دی، لیکن اب آپ کو پتہ ہے کہ وہ ڈپلومہ میرے پاس ہے ہی نہیں، اب آپ کے پاس کوئی اور ڈپلومہ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک اور اپلیکیشن پی پی ایس سی کے نام لکھنی ہے، اور یہ جو آپ نے یہ اپلیکیشن بھیجنی ہے، یہ ڈاکومنٹ بھیجنے ہیں، اس کے ساتھ یہاں پہ جناب والا یہ 7واں نمبر بھی ایڈ کریں گے۔ کیا لکھیں گے؟ اپلیکیشن فار چینج آف ڈپلومہ ریکارڈ، یعنی جو میں نے ڈپلومے کا ریکارڈ چینج کیا تھا، وہ لکھا تھا، اس کو چینج کر دیں، وہ جو لکھا ہوا ہے وہ غلط ہے، جو میں اب پرووائڈ کر رہا ہوں وہ صحیح ہے۔ آپ نے کیا لکھنا ہے اس کے اندر؟ آپ نے لکھنا ہے کہ سر میں نے جو ڈپلومہ انٹر کیا تھا وہ ڈپلومہ غلطی سے انٹر ہوا تھا، تو لہٰذا اس کو آپ کنسیڈر نہ کریں، یہ میں نے جو اپنی فوٹو کاپی بھیجی ہے اس کو آپ کنسیڈر کریں گے، تو آپ کا جناب کام ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے لازمی کرنا ہے اور آپ کا جناب نام آ جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ ڈپلومہ بھیج رہے ہیں، اس کے ساتھ اس کا کالج کا رجسٹریشن پروف ہے تو وہ بھی ساتھ بھیج دیں، تاکہ آپ کا نام ڈائریکٹ انٹرویو میں آ جائے، ٹھیک ہے؟ چلیں، اس کے بعد یہ جناب ابھی پتہ نہیں چل سکا کہ 41 ورڈ پر منٹ یا 44 ورڈ پر منٹ ٹائپنگ جو ہے کیوں روکا گیا ہے، تو اس کے اوپر جناب یہ نوکری بہت اچھی ہے اور پکی نوکری ہے، ریگولر نوکری ہے، اس کے اوپر آپ کو عدالت جانا پڑے، جدھر جانا پڑے اپنا رائٹ لینے کے لیے، اپنا حقوق لینے کے لیے۔ بے روزگاری بہت بڑھتی جا رہی ہے، انفلیشن بڑھتی جا رہی ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے، آپ لوگ اس کے اوپر اپنی ہمت کریں، ٹھیک ہے؟ پی پی ایس سی کے ایگزام شیڈیول کی ہم بات کریں تو یہ جناب جہاں پہ موجود ہیں جو اس سیچرڈے سنڈے کو 29 اور 30 کو ہونے ہیں۔ اس کے علاوہ پی پی ایس سی نے جو شیڈیول ایگزام کے تھے جناب پلانر اس کو بھی اپڈیٹ کر دیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ آج کی تازہ ترین نیوز اپڈیٹ تھی۔ باقی جناب یہ جو کارپورل کی سیٹیں آئی ہیں اس کا ہمارا سیمینار 5 جولائی کو ہے، اس کو جوائن کرنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن کے اندر لنک موجود ہے، اس کو جوائن کر لیں۔ اس کے علاوہ جناب ہمارے سامنے اچھا ایک بات میں بتا دوں، کارپورل کے اندر ہماری اکیڈمی کو جو بندہ بھی جوائن کرے گا نا، میں ابھی آپ کو ویڈیو بتا رہا ہوں، جو بندہ جوائن کرے گا ہمارے پاس وہ پاس ہو جائے گا، اگر وہ پاس نہیں ہوتا ہم اس کو فیس واپس کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اتنی سی بات، اتنی کوئی گارنٹی کوئی بھی نہیں دے سکتا، میں آپ کو دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ آپ کا نام ہوگا، لیکن شرط کیا ہوگی کہ آپ نے ڈیلی کلاس لینی ہے، ڈیلی ٹیسٹ دینا ہے، اور ٹیسٹ کے اندر آپ کے 90% سے اوپر مارکس ہیں، یہ شرط ضرور ہوگی ہماری۔ پھر اس کے بعد آپ کا نام نہیں آئے گا، آپ رہ جاتے ہیں بیڈ لک سے، تو پھر ہم آپ کو فیس بھی واپس کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایکسائز انسپیکٹر کے لیے جناب بہت سے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جنہوں نے ہمیں ریکویسٹ کی ہے کہ سر بے روزگاری ہے، آپ جو ہے نا آپ تو سمجھ سکتے ہیں، تو جناب اس لیے اب آپ اس کی ایکسائز انسپیکٹر کی پر منتھ فیس بھی جمع کروا سکتے ہیں، اور پر منتھ فیس 4000 روپے ہے، اور 2.5 مہینے کا سیشن ہے۔ آپ کی ٹوٹل فیس جمع کروائیں گے تو 8000 ہے، اگر پر منتھ جمع کرانے تو 4000 کرا کے اپنا نیم، فادر نیم اور شہر کا نیم، کوالیفیکیشن لکھ کے مجھے کریں گے۔ آج ہماری کلاس فری ہے، اور فری کلاس جوائن کرنے کے لیے واٹس ایپ گروپ کا لنک جوائن کر لیں، تاکہ 8:50 پہ کلاس ہونی، آپ بھی جوائن کر سکیں، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔